सिलसिला है आओ करें बातें तलाशे हल। हर शनिचर के रोज 3 बजे हमारी आपसे मुलाकात होती है। मैं हूं आपकी मेजबान शाइस्ता यास्मीन। और जैसे कि आपको पता है कि आपकी सेहत और खुसूसन तौलीदी सेहत के हवाले से इस प्रोग्राम का जो है वो ऑब्जेक्टिव है। हम आप जो हमसे सवाल करते हैं उसके हम जवाब लेते हैं डॉक्टर ताहिरा काजमी से। नंबर हमारा है 03330194 726। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं करें बातें @axresearch.com। और हमारी कोशिश तो ये होती है कि जो भी सवालात आप हमसे करें हैं हम आपको उसके जवाब दें। और फिर वो जो प्रोग्राम होता है वो फिर हम अपने सोशल मीडिया पेजेस पे यूट्यूब और फेसबुक पर अपलोड कर देते हैं, ताकि अगर आप इस वक्त नहीं देख सकते तो आप बाद में मुलाहिजा कर लें। यूट्यूब की जो हमारी जो जो चैनल का जो आईडी है वो है अक्स डिजिटल स्टूडियो, और फेसबुक पेज है अक्स रिसर्च सेंटर। आप उसके ऊपर जो है वो ये प्रोग्राम दोबारा से देख सकते हैं। तो प्रोग्राम का आगाज करते हैं और चलते हैं मिस तस्नीम की तरफ। थैंक यू शाइस्ता। अस्सलाम वालेकुम सबको। हम क्या कहें इसको, दोपहर बखैर इसलिए कि अब 3 बजे का टाइम है और 3 से थोड़ा सा शायद ऊपर ही हुए हैं। बहरहाल सिलसिला वही है, बातें करेंगे, तलाशेंगे हल। उसके साथ साथ हम गुफ्तगू भी करेंगे, क्योंकि हमारे साथ जो खातून हैं जिनका नाम डॉक्टर ताहिरा काजमी है, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है ये। जितना इनको पढ़ो आप उतना ही उनके मुरीद से होते जाते हैं, और शायद बहुत कुछ सीखते भी हैं। मैंने तो खैर बहुत कुछ सीखा, जो मैंने बचपन में पढ़ा फिर हाँ, मैंने उसके बाद एक नए अंदाज से उन्हीं चीजों को देखना और इतना खुल के लिखना, और जिसकी अशद जरूरत है। तो ताहिरा, सबसे पहले तो मेरा आपको सल्यूट है, सलाम है कि आपने औरतों तस्नीम औरतों आपकी मोहब्बत। नहीं नहीं आपकी मोहब्बत। ये मैं वैसी तारीफ बराए तारीफ नहीं कर रही। मैं सुनने वालों को ये बताना चाह रही, देखने वालों को बताना चाह रही हूँ कि आप अगर उस वो सारी बातें जो आपने अपनी कहानियों में लिखी, जो किताबों में लिखी, अगर वो उनको खुले जहन और दिमाग के साथ पढ़ना शुरू करें, तो मेरे ख्याल से बहुत सारे, जिसे आप हमेशा आप कहती हैं अपने प्रोग्राम में, कि बहुत सारे सवालात के जवाब उनको वहीं से मिल जाएंगे। और मुझे तो ये भी एक आइडिया आ रहा है कि क्यों ना हम आपकी किताबों को ऑडियो बुक्स में तब्दील करें, ताकि जो लोग पढ़ नहीं सकते वो ये चीजें सुन सकें, उनको कम से कम आगाही हो। बहुत सारी चीजों पे आपने लिखा है ताहिरा, बेतहाशा आपने मौजू उठाए। और सिर्फ खवातीन की तौलीदी की जिनसी सेहत के ऊपर नहीं लिखा है आपने। आपने नूर मुकद्दम के मर्डर के ऊपर बहुत जबरदस्त लिखा था। आपने पॉलियाना सिंड्रोम का जिक्र किया, आपने गैस लाइटिंग का जिक्र किया, जिसका मेंटल हेल्थ का इतना बड़ा एक चंक जो है वो गैस लाइटिंग पे है। जो खवातीन ज्यादातर, क्योंकि वही शिकार होती हैं गैस लाइटिंग का, वो समझ ही नहीं पाती हैं कि वो सारी उम्र ताने तशने सहती जाती हैं, उन्हें पता ही नहीं कि ये इसके लिए भी एक लफ्ज है। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपकी किताबों से हमने सीखी हैं, और हम चाहेंगे कि उन पे भी बात हो, सवालात भी हम लेंगे। मेरा पहला आपसे सवाल ये है, जो बाकी सवालात तो जो हमारे सुनने वाले देखने वाले भेजेंगे वो तो शाइस्ता आपसे बात करेंगी। मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि बच्चियों को किस उम्र से उनके अपने जिस्म के बारे में, उनको अपनी जिस्मानी सेहत के बारे में बताना शुरू कर देना चाहिए? तस्नीम, मेरा ख्याल है सबसे पहले तो ये कि शुक्रिया, आपने इतना डिटेल से बताया। और ये बल्कि मेरी दुखती रग भी है कि मैं पिछले 4 साल से इस पे अपनी ज़िंदगी का इतना सारा वक्त सर्व करके उर्दू में से लिख रही हूँ, सिर्फ इसलिए कि मैं ख़वातीन की वो सारी चीज़ें जो मुझे लगता था कि इसकी वजह से ये अफेक्टेड हैं, ये जाने। लेकिन मुझे थोड़ा सा दुख आजकल ये ज़्यादा महसूस होना शुरू हो गया है, क्योंकि जो सवाल आते हैं तो मुझे ये इल्म होता है कि ये चीज़ भी मैंने लिखी थी और इन्होंने अगर पढ़ी होती तो इन्हें समझ आ जाता, ये चीज़ भी मैंने लिखी थी अगर इन्होंने पढ़ी होती तो समझ आ जाता। तो चलें, आज मैं दोबारा रिक्वेस्ट करूँगी सबसे कि ख़वातीन प्लीज़, आप सब स्ट्रगल कर रही हैं अपनी बॉडी के लिए, तो प्लीज़ जहाँ तक आप पीछे रही हैं, आगे आने का हल सिर्फ यही है कि आप इसको पढ़कर सीखें। और जो
جی طاہرہ آواز کٹ گئی آپ کی. طاہرہ کی کمٹمنٹ دیکھیں کہ وہ اس وقت گاڑی میں سفر کر رہی ہیں کیونکہ پروگرام کا وقت ہو چکا تھا تو وہ گاڑی سے ہی پروگرام کر رہی ہیں، تو اسی لیے شاید کنیکٹیویٹی کا تھوڑا سا ایشو ان کا آ رہا ہے. جی طاہرہ آپ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ طاہرہ کا کہنا یہ تھا کہ خواتین کو اپنی صحت کے بارے میں آگاہی لینا بہت ضروری ہے اور جتنی جلدی وہ یہ شروع کریں وہی ان کے لیے بہتر ہے، اور اگر اب تک انہوں نے نہیں کیا ہے تو آج سے ہی شروع کر لیں. تو ہم منتظر ہیں کہ طاہرہ کے جیسے ہی ایک انٹرنیٹ کا مسئلہ حل ہوتا ہے وہ ہم سے دوبارہ ہمیں جوائن کریں گی. جی طاہرہ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہمیں. میرے خیال میں آپ لوگ کنٹینیو کریں کیونکہ لائیو چل رہا ہے. بالکل میرے خیال سے شائستہ کچھ جو بیسک سوالات ہیں جو بہت زیادہ جس میں ہمیں طبی نقطہ نظر نہیں پیش کرنا وہ ہم لینا شروع کرتے ہیں. اور جہاں تک میں نے جتنا طاہرہ کو پڑھا کیونکہ میں نے ہیلتھ پہ خود بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے تو جو میری معلومات ہیں میں اس کے حساب سے تھوڑا بہت جواب دے سکتی ہوں. شائستہ کی بھی کیا لائن ڈراپ ہو چکی ہے؟ کنیکٹڈ ہیں لیکن اب ہاں ان کی بھی ڈراپ ہو گئی ہے. شاید یہ اسلام آباد میں آج کوئی سیاسی ہلچل ہے اس وجہ سے کنیکٹیوٹی کا بھی ایشو ہوگا. اوکے رائٹ آج 18th ہے نا آج. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو شائستہ آپ ہیں ابھی موجود؟ جی میرا خیال ہے انٹرنیٹ تھوڑا سا اس کی مجھے لگتا ہے خراب ہو کہ جاتی ہے. اسلام آباد میں تھوڑا سا ہائی الرٹ ہے تو اور کیونکہ وہ ٹریول کر رہی تھی گاڑی میں تو ہو سکتا ہے جہاں سے وہ گزر رہی ہوں وہاں پہ جیمرز لگے ہوئے ہوں. کڈ بھی کیونکہ یہاں ابھی انٹرنیٹ کا مسئلہ آ رہا ہے. بالکل میں صرف یہ کہہ رہی تھی کہ کچھ جو بنیادی نوعیت کے سوالات ہیں جس میں بہت زیادہ طبی علمیت کی ضرورت نہیں ہے جس کو چونکہ میں نے صحت پہ کام کیا ہوا ہے ظاہر میں ڈاکٹر نہیں ہوں مگر جو کچھ بنیادی چیزیں وہ میں اور آپ اس کو ڈسکس کر سکتے ہیں. جی بالکل نہیں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. تسنیم صاحبہ ہم نے آپ کو یاد ہے ایک دفعہ ہم لوگ بلوچستان ٹریول کر رہے تھے اور کوئٹہ سے ایک خاتون نے پھر ہمیں جہاز پہ اپنی ایک سٹوری سنائی تھی کہ کس طرح سے وہ سیزیرین کے بعد سے فوراً ہی ٹریول کری تھی کیونکہ ان کو کراچی جانا تھا. تو یہ جو سیزیرین کا بھی جو ایک ہے اور جو خواتین کو اس طرح سے اور وہ تھی کوئٹہ کی اور انہوں نے کراچی جا کے اپنا یہ سرجری وغیرہ کرا تو جو بنیادی سہولیات ہیں جہاں پہ موجود نہیں ہیں اور بڑے شہروں میں خواتین کو جانا پڑتا ہے اس حوالے سے کس طرح سے اپنی ضروریات کے تحت ٹریول کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے شائستہ دو چیزیں مجھے بالکل وہ خاتون یاد ہیں اور مجھے بہت زیادہ تشویش تھی کہ وہ اس حالت میں ٹریول کر رہی ہیں. سیزیرین کا جو پورا سلسلہ ہے وہ مجھے اپنا کیس یاد ہے کہ میرا بھی سیزیرین سے ہی میری بیٹی ہوئی ہے اور اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی 2 سال تک آپ نے مزید بچے نہیں پیدا کرنے اسپیشلی
سیزیرین کے بعد, اور سیزیرین صرف 2 ہی ہو سکتے ہیں. میرے علم میں ایسی بے شمار خواتین ہیں جن کے 4 3 سیزیرین ہوئے ہیں, اور جو اس کے بعد ان کے اندر کا نظام ہوگا وہ ظاہر ڈاکٹر طاہرہ بہتر بتا سکتی ہیں, مگر مجھے یہ علم ہے کہ سیزیرین کوئی بہت آسان چیز نہیں ہے, مگر ڈاکٹرز زیادہ تر آج کل بڑا آپریشن جس کو کہتے ہیں, آپ کسی سے ہی بات کر لیں گاؤں دیہات کسی میں, کہتے ہیں نہیں جی انہوں نے کہا بچہ نارمل نہیں ہوگا, بڑے آپریشن سے ہوگا. تو وہ جو ایک نارمل پروسیس تھا زچگی کا اور بچے کو جنم دینے کا, وہ ہمارے یہاں ابھی جو ہے اس کا میرے خیال سے رواج سے وہاں رہ گیا ہے جہاں ہاسپٹل وغیرہ نہیں ہے اور وہ دائیوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے. وہ بھی اتنا ہی نقصان دہ ہوتا ہے, کیونکہ دائیوں کے ہاتھ میں بھی اگر آپ کا بچہ جو ہے آپ کے یہاں کی زچگی ہو رہی ہے تو وہ بھی بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے. اگر دائی کے پاس وہ ساری چیزیں وہ معلومات نہیں ہے, بعض دفعہ تو اوزار جو وہ استعمال کرتی ہیں وہ صحیح نہیں ہوتے, کپڑے گندے ہوتے ہیں, صحت و صفائی کا بالکل خیال نہیں رکھا جاتا. سو سیزیرین کا جو پورا سلسلہ ہے, ایک تو وہ اس کو سمجھنا اور ہر ڈاکٹر کا یہ تجویز کر دینا کہ جی آپ سیزیرین کروا لیں, وہ آسان ہے, اس میں پیسہ بھی بہت ہے, کیونکہ اس کے اندر آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ کمرشلی بڑا وائبل ہے. یہ چھوٹا بڑا کوئی کلینک ہوگا, ڈاکٹرز فوراً آپ کو کہہ دیں گے کہ جی یہ بڑا آپریشن ہوگا, سرجری ہوگی, جبکہ بہت آرام سے نارمل ڈلیوری بھی ہو سکتی ہے. اور سم ہاؤ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک جیسے ہمارے یہاں اکثر سے زیادہ لوگ مینٹلی ٹھیک ہو جاتے ہیں جب انہیں کسی بھی چیز کا انجیکشن لگا دیں, وہ بخار کے لیے جا رہے ہوں, وہ کمر کے درد کے لیے جا رہے ہوں, جی وہ ٹیکا لا دیا, تو ٹیکا لگا دیا تو اس کا مطلب کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا. وہ ٹیکے میں چاہے کہ صرف پانی ہی کیوں نہ ہو, دوا ہو یا نہ ہو. سو وہ ایک سائیکولوجیکلی بھی آپ کو ہوتا ہے کہ جی سیزیرین سے شاید بچہ بہتر طور پہ ڈلیور ہو جائے گا, اور آپ کو جو جس کو ہم درد دزا کہتے ہیں, جو پورے پین ہوتے لیبر پین جو ہوتے ہیں وہ آپ کو نہیں ہوں گے. مگر اس کے بعد سیزیرین کا جو پورا ایک اتنا لمبا ریسٹ کا پیریڈ ہوتا ہے, خواتین وہ ریسٹ نہیں کر پاتی. بہت ساری خواتین کو کام پہ واپس آنا ہوتا ہے, بہت ساری خواتین کو گھر کے اندر وہ کام کرنے پڑتے ہیں جو انہیں نہیں کرنا چاہیے, بھاری چیزیں اٹھانا ہے, وہ سٹچز ہوتے ہیں, وہ بہت نازک جگہ پہ ان کے سٹچز لگے ہوئے ہوتے ہیں. چونکہ میں خود گزر چکی ہوں اس لیے مجھے احساس ہے کہ آپ کی باڈی کے اندر کتنے زیادہ چینجز آتے ہیں اس پہ. ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ بڑے ہسپتالوں کو چھوڑ کے ایون بڑے شہروں میں ہسپتال کے اندر سہولیات موجود نہیں ہوتی. اب اگر وہ خاتون کو بلوچستان سے کراچی آنا پڑا سیزیرین کرانے کے لیے, اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹرسٹ وردی کوئی بھی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں پہ وہ جا سکتی, کیونکہ اگر وہ ٹریول کر رہی اس کا مطلب ہے کہ اتنے پیسے تو ان کے پاس تھے کہ وہ ایئر فیئر لے کے اور کراچی آنا اور یہاں پہ سیزیرین کروانا, تو وہ پیسے تو افورڈ کر سکتی تھی, مگر شاید ان کے ٹرسٹ کے اوپر کوئی ہسپتال نہیں آ رہا تھا یا ان کے نزدیک کوئی ایسا ہسپتال نہیں تھا. تو یہ ہماری حکومتوں کا, ہماری اسٹیٹ ہے, ریاست ہے, یہ سارا کچھ ان کا فرض ہے کہ اپنے جو شہری ہیں, مرد ہوں خواتین ہوں, ان کو بنیادی صحت کے جو آپ کہہ لیں فیسلٹیز ہیں, جو ان کو بنیادی صحت کے ان کو ملنے چاہیے. اس میں سیزیرین تو خیر بہت بڑا ایک آپریشن ہوتا ہے, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. آپ کے پاس ایٹ ٹائمز جب ڈینگی شروع ہوتا ہے تو ڈینگی کے آپ کے پاس کوئی علاج نہیں ہوتا ہے. جب کووڈ کے زمانے میں آپ نے دیکھا کہ بہت زیادہ آپ کو ادھر ادھر جانا پڑا کہ کووڈ کے ٹیسٹ نہیں ہو پا رہے تھے, انفیکشن جو ہے وہ ڈیٹیکٹ نہیں ہو پاتے ہیں. خواتین کا اسپیشلی دور دراز کے علاقوں میں خواتین ڈاکٹرز نہیں ہوتی ہیں جن کے پاس یہ خواتین جا سکیں, جو سب سے بڑا بنیادی مسئلہ ہے. ابھی آج کل ایک اشتہار آ رہا ہے کہ ہمارے یہاں کوئی 70,000 کے قریب خواتین ٹیچرز ہیں اور ہمیں 50% اور چاہیے. میرے خیال سے اسی طرح کی ایک مہم چلانی چاہیے خواتین ڈاکٹرز کے لیے, کہ جہاں پہ خواتین ڈاکٹرز ہوں گی وہاں پہ جو خواتین
किसी भी बीमारी का शिकार हैं, ज़रूरी नहीं कि वो तौलीदी सेहत के मुतालिक ही हो, वो किसी भी बीमारी का शिकार हो, वो बहुत आराम से फिर ख़वातीन से खुल के बात कर सकती हैं। मर्दों के पास फिर वो जाती नहीं है, उनको इजाज़त नहीं मिलती। बहुत कम मर्द ऐसे, बहुत कम शौहर या भाई या बाप होंगे जो अपने साथ खातून को ले जाएंगे और उनका इलाज करवाएंगे या तशखीस करवाएंगे। सो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बेसिक फैसिलिटीज़ में आती हैं जो जिसका फुकदान है इस वक्त। हमारे यहाँ जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ वो हैं सेंटर्स हैं, वो अक्सर बंद पड़े रहते हैं। मैं मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के लिए आज़ाद कश्मीर और इंटीरियर सिंध और इंटीरियर बलूचिस्तान, DHQs वगैरह, ये सारे वो ज़्यादातर बंद पड़े होते हैं, या कोई एक आध कोई कंपाउंडर बैठा होता है, तो वहाँ पे कौन जाएगा और क्या इलाज कराएगा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये लोगों को सोचने वाली हैं, और जो इस वक्त हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उनमें से कुछ लोग अगर वो हों जो जो लिखना चाहें इसके बारे में, अपने जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करना चाहें हमारे साथ, तो वो ज़रूर करें, क्योंकि हमें लगता है कि आज हमारा प्रोग्राम शायद डॉक्टर ताहिरा के बगैर ही होगा, इसलिए कि वो प्रोबेबली उनकी लाइन जो है वो कनेक्ट नहीं हो पा रही, वो उस वक्त भी गाड़ी में थी। और और जो हम अली से कहेंगे कि अगर फेसबुक पेज पे भी अगर कोई बहन अपनी कोई स्टोरी शेयर करना चाहती हैं तो वो हम शामिल कर सकते हैं। वैसे तस्नीम साहब, पिछले दिनों मैं यही देख रही थी कि जो विमेन रिप्रोडक्टिव एज है वो तकरीबन कोई 15 से 49 ईयर्स के बीच में, और इस रिपोर्ट के मुताबिक था कि तकरीबन कोई 42% खवातीन जो है वो एनीमिया को सफर करती हैं। और इसमें 10 से 19 साल की जो लड़कियां हैं, जो एडोलेसेंट एज है, ये बहुत एनेमिक होती हैं। तो ये अगर ये सूरत हाल है इन खवातीन की अपनी सेहत की, तो ऐसे में वो एक जब उनकी शादी करा दी जाती है इस उम्र में, और फिर ये कैसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि वो एक सेहतमंद बच्चा जो है वो जने। देखिए, इसमें भी जो है 3-4 चीजें जुड़ी हुई हैं। हमारे यहाँ बच्चियों की सेहत या वो एनीमिक ज़्यादा क्यों होती हैं? इसलिए कि उनकी ग़िज़ा पे इतनी तवज्जो नहीं दी जाती। बहुत दफ़ा आपने देखा होगा कि अब तो खैर हमारे इश्तिहारात थोड़े बदलने शुरू हुए हैं, मगर ये जो पूरा सिलसिला था कि इश्तिहारात में भी, चाहे वो दूध का इश्तिहार हो, चाहे वो बिस्किट का इश्तिहार हो, ज़्यादातर बच्चों को दिखाया जाता था। बढ़ती उम्र के लड़के, बढ़ती उम्र के बच्चे, बढ़ती उम्र की बच्चियाँ भी होती हैं, वो क्यों नहीं हमारे सामने आती, उनको क्यों नहीं सामने लाया जाता, उनकी ग़िज़ा के बारे में बात क्यों नहीं की जाती। बचपन से हम एक तफरीक रखते हैं लड़कियों और लड़कों की ग़िज़ा में, जिस तरह की और चीज़ों में रखते हैं कि कौन बाहर जा सकता है, कितनी देर तक बाहर रह सकता है, कौन स्कूल जा सकता है, कौन पढ़ाई कर सकता है, कौन काम कर सकता है। तो ये सारी तफरीक जो है हमारे माशरे में साथ चलती है, मगर जहाँ ग़िज़ाइयत की बात और एनीमिक होने की बात है, उसका तो पूरा सिस्टम जो आपका है वो ग़िज़ाइयत और जो उससे जुड़ी चीज़ें उस पे मुनहसर है। कुछ चीज़ें हेरिडेटरी होती हैं, कुछ चीज़ें आपकी बॉडी में मुख्तलिफ किसी मर्ज़ की वजह से हो सकती हैं कि आप एनीमिक हो। खून का टेस्ट कराना लाज़मी होता है साल में 1 दफ़ा। मुझे तो ये बचपन से अपना याद है कि मेरी वालिदा इतनी पर्टिकुलर थी हम तीनों के बारे में कि वो हर 6 महीने में हमारा ब्लड टेस्ट होता था। और ये मैं आपसे को बात कर रही हूँ 60s की, 1960s की, जब हम बच्चे थे। तो उस ज़माने में जिन्ना हॉस्पिटल में, जहाँ पे पीडियाट्रिक डॉक्टर बिल्कुल नए-नए आए थे, उनके पास हम जाते थे और वो हमारा हर चीज़ का टेस्ट होता था कि अच्छा नाखून जो है उसमें सफ़ेद धब्बे क्यों आ रहे हैं, मुँह पे सफ़ेद धब्बे क्यों आ रहे हैं, कद क्यों नहीं बढ़ रहा। तो ये चीज़ें माँ-बाप मिलके करते हैं कि बच्चियों और बच्चों दोनों को आप इकट्ठे बड़ा कर रहे हैं, इकट्ठे उनकी सेहत के ऊपर तवज्जो दे रहे हैं। एनीमिया की जो आप बात कर रही हैं, और ये बहुत एनीमिक जब आप हैं तो ये नहीं कि आप को बहुत महंगी दवाएं खानी है। अभी उस दिन भी मैं किसी से बात कर रही थी, तो हमने कहा कि डॉक्टर ताहिरा से ही बात हो रही थी कि दाल में आपको ग़िज़ाइयत मिल जाती है, आपको पालक में बहुत ज़्यादा आपको आयरन मिलता है, ब्लड आपका बनेगा। आप अगर अनार के मौसम में अफोर्ड कर सकते हैं, एक अनार के अंदर इतना ज़्यादा इतनी ताकत होती है कि आपका जो हीमोग्लोबिन है वो बहुत तेज़ी से बढ़ता है।
ब्रोकली जिसको हम जो हमारे यहाँ बहुत आम एक सब्जी समझी जाती है, ब्रोकली खाने से ब्लड बहुत तेजी से बनता है। सो ये वो चीजें हैं जो अगर खवातीन पढ़ना शुरू करें कि रीजंस क्या है एनीमिया के, एनीमिया के, और दूसरे कि अगर आप एनीमिक हैं तो उसका बचाव या उसका सद्देबाप कैसे आप कर सकते हो। अच्छा, फिर आपने दूसरी बात की कि उनकी शादी हो जाए तो वो बच्चे कैसे जनेंगी और कैसे सेहतमंद बच्चे होंगे। तो पहली बात तो ये कि 25 साल की उम्र तक तो मेरे ख्याल से बच्चे पैदा ही नहीं करने चाहिए, क्योंकि उसके बाद आप जो है 25 से लेकर 35 तक आप जरूर इस अमल से गुजरे, ताकि आप खुद भी समझदार हों, आप संभाल भी सके। हमारे यहाँ शादियां जल्दी कर दी जाती हैं, फिर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इधर शादी हुई नहीं, इधर बच्चा आया नहीं। आबादी जो हमारी है वो बेतहाशा बढ़ती चली जा रही है, बच्चे गलियों में रुल रहे होते हैं, इसीलिए रोजाना बच्चे अगवा होते हैं, रेप का शिकार होते हैं, मारे जाते हैं, इसलिए कि वो गलियों में फिर रहे होते हैं, कोई देखने वाला माँ बाप पैदा करके गलियों में छोड़ देते हैं। तो जो प्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव एज है, अगर हम उसकी बात करें, उस रिप्रोडक्टिव एज में पॉपुलेशन को कंट्रोल करना सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, और ये सिर्फ औरत की जिम्मेदारी नहीं है, इसमें मर्द भी अच्छा, बराबर। ये आप कह रही है ना, मैं उस दिन पढ़ रही थी कि हमारे यहाँ पे खवातीन भी बहुत ज्यादा फर्टाइल हैं। एटलीस्ट वो कह रहे थे कि हर खातून तकरीबन कोई 3.238 बच्चे जो है वो है, और अगर नॉर्मल देखें तो 5 बच्चे तो एक्सपेक्ट कर ही रहे होते हैं। तो जहाँ पे फर्टिलिटी का ये वाला इस तरह का सिस्टम हो, वहां पे हुकूमत को, आपको लगता नहीं है कि कॉन्ट्रसेप्शन या इस तरह के जो मेथड्स हैं जिसमें खवातीन की इन सारी चीजों को कंट्रोल करना चाहिए, वो फैमिली प्लानिंग का पार्ट होना चाहिए? इस हवाले से कोई बिल्कुल आपको मैंने हमने पिछली दफा भी इस पे बात की थी कि बहुत सारे, और हमारे पड़ोसी ममालिक ने, बांग्लादेश ने कंट्रोल किया है ना, उन्होंने उलमा को इस्तेमाल किया, उन्होंने मस्जिदों में लाउड स्पीकर के जरिए बताया, उन्होंने खुतबों में कंपलसरी किया कि आप इसके ऊपर बात करेंगे कि बच्चे कम हो, आबादी बेतहाशा बढ़ रही है। उनकी आबादी कम, तनासुब जो है वो कम होते होते बहुत नीचे आ गया, हम उनसे बहुत ऊपर हैं अभी। हम अब एक और मैं रिपोर्ट पढ़ी थी जिसमें उन्होंने कहा कि जी 70-75 ख्वातीन से मैं मिली और हर एक के सिर्फ 1 या 2 बच्चा था, और यंग। सो ये तब्दीली आई है ना, और हमारे ही मुस्लिम मुल्क है, ये नहीं कि वो हम किसी यूरोपीय अमेरिकन मुल्क की बात कर रहे हैं, हम बिल्कुल अपने हमसाए जो हमारा हिस्सा थे एक वक्त में, हम उनकी बात कर रहे हैं। उन्होंने कैसे कंट्रोल कर लिया, हम क्यों ना कर पाए, और हम नहीं कर पा रहे हैं। हमारी आबादी जो है वो बेतहाशा बढ़ रही है। हम ये कह देते हैं कि जो बच्चा आता है वो अपना रिस्क लेके आता है। अगर हर बच्चा अपना रिस्क लेके आता है तो फिर हमारे मुल्क में इतनी ज्यादा गुर्बत क्यों, हम गुर्बत की लकीर से नीचे क्यों हैं? अल्लाह ने हमें इस इस लॉजिक के साथ साथ अल्लाह ने हमें अक्ल भी दी है कि अपने वसाइल को देख के आप अमल कीजिए। जरूरी नहीं कि अगर आपको ये कहा किसी वक्त कहा गया था, और आज से 1400 साल पहले अगर ये कह दिया था कि हर बच्चा अपना रिस्क लेके आता है, उस वक्त के हालात, मारूजी हालात दूसरे थे। अपने ज़मीनी हक़ाइक़ को देखिए और फैसला कीजिए कि क्या आप मुतहम्मिल हो सकते हैं 2 बच्चों से ज़्यादा के। आपके अभी आज ही मैंने, बल्कि मैं अखबार पढ़ी थी कि एक कराची का ये वाक़या है, सरजानी टाउन का, कि एक शख्स ने अपने खुद बीवी और बच्चियों को जहर दे के मर गए, क्योंकि उनके पास गुर्बत के से खाने पीने के लिए कुछ नहीं था। तो जहाँ पे ये नौबत आ जाए तो उससे बेहतर ये नहीं कि आप प्रिकॉशन ले लें। डॉक्टर ताहिरा ने बताया भी था इसके बारे में कि क्या क्या प्रिकॉशंस हो सकते हैं। हमने लेकिन मुझे सिर्फ ये चीज समझ नहीं आती ना, ये जो आप कह रही हैं, इवन पोलियो के ड्रॉप्स भी वो अपने बच्चों को सिर्फ इसलिए नहीं पिला रहे कि उनके साथ एक वो ये जोड़ा हुआ है कि ये शायद हमारे बच्चों को या हमें जो है वो नहीं चाहते कि ये लोग ये तो ये समझ से बाला तर, हालांकि पोलियो खुद से इतनी बड़ी बीमारी है जिससे बच्चे जो है वो माजूर हो जाते हैं, लेकिन इस तरह के जो तफरुकात और इस तरह की चीजें फैला के जो है वो लोग इन बीमारियों से भी जो है वो नबुर्दाजमा नहीं होते हैं। देखिए पोलियो पे भी इश्तिहारात आना शुरू हो गए, एग्जैक्टली इसी पहलू पे आया है जिसमें वो एक शख्स मौलाना साहब से पूछ आलिम के साथ, जी हाँ, कि हमने तो ये सुना है कि हमारे बच्चे जो हैं वो
बाप बनने से या साहिब औलाद होने से महरूम हो जाएंगे। वो बहुत समझाते हैं कि आप दोनों ने पोलियो के खतरे लिए भी थे और आप दोनों साहिब औलाद भी हैं। तो मगर ये बहुत हल्की कैंपेन है, हमें बहुत जोरदार और बहुत मुतवातिर, क्योंकि ये कैंपेन चलेगी तीन महीने चलेगी मैक्सिमम, फिर ये गायब हो जाएगी। ये आपको पूरे साल दिन में 24 घंटे, जो कहते हैं ना कि हथौड़ा मारें सर के ऊपर, वो मारना पड़ेगा, तब जाके लोगों की समझ में बात आएगी। और आज बल्कि कल ही खबरों में ही था कि पाकिस्तान में फिर से पोलियो का पहला केस आ गया है इस साल का, क्योंकि उनके वालिद ने उनको पोलियो के, और ये आई थिंक केपी का आया है, खतरे पिलाने से इनकार किया था। सो जहाँ पे आपके यहाँ जो ज़मीनी हक़ाइक़ है उससे आप नजरें चुरा रहे हो, आप कबूतर की तरह आंखें बंद कर ले रहे हो, आप ये समझ रहे हो कि अच्छा मैंने ज़मीन के अंदर सर दे दिया तो सब कुछ ठीक है, मैं बेशक 10 बच्चे पैदा कर लूँ, वो पल जाएंगे, वो नहीं पलेंगे, वो सड़कों पे रुलेंगे, वो ज्यादती का शिकार होंगे, वो रेप का शिकार होंगे, वो मारे जाएंगे। उनमें अगर आप उनकी जगह सिर्फ 2 औलाद, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, और ये भी हमने पिछली दफ़ा डिस्कस किया था कि हम तो आले नबी हैं और वो बीबी फातिमा के उससे ही हम आगे चल रहे हैं, हमारी पूरी जो कौम है उससे आगे चल रही है। तो फिर हमें किस चीज़ का तरद्दुद है कि हम 6 लड़कियां पैदा करें एक लड़के के चक्कर में। तो ये सारी चीज़ें जो है ये ख़वातीन को भी समझने की ज़रूरत है, मगर क्योंकि ख़वातीन के पास फैसला साजी का हक नहीं होता, ताकत नहीं होती, तो वो बहुत जगह पे मजबूर हो जाती हैं। और जैसे पिछली दफ़ा हमने कहा था कि जी हमारी उनकी 5 या 4 बेटियां थी और वो ज़िद थे कि एक कोशिश और कर लीजिए कि शायद बेटा हो जाए, और अगर नहीं होगा तो फिर वो किसी को दे दिया जाएगा, कोई नंद, कोई बहन, कोई जो साहिब औलाद नहीं होगी उस तक चली जाएगी। तो आप उस सूरत हाल पे जा ही क्यों रहे हैं? आप अपने इर्द गिर्द देखें किस तरह से लोग अपनी आबादी को कंट्रोल कर रहे हैं। हमारे यहाँ लोग गुर्बत से मर रहे हैं, हमारे यहाँ महंगाई का जो आलम है उसमें 2 बच्चे भी पाल लेना बहुत बड़ी बात है। तो आपको, ख़वातीन और मर्दों दोनों को, और सबसे ज़्यादा तो हुकूमत, रियासत हुकूमत, उसको एक इतना मजबूत कैंपेन, इतनी मजबूत मुहिम शुरू करनी चाहिए कि आबादी को कंट्रोल कैसे किया जाए। उसमें बेशक आप फतवे लेके आओ, वो आता है, वो ऑफ, मगर वही है ना कि एडहॉक आता है, वो ऑफ एंड ऑन होता है। आप बेशक फतवे आए आपके पास, आप उलमा को अपने साथ मिलाइए, आप जो साहिब इल्म लोग हैं उनको मिलाइए, आप टीचर्स को मिलाइए, डॉक्टर्स को मिलाइए, जहाँ जहाँ जिनसे भी आप मदद ले सकते हैं, आबादी को कंट्रोल करें। मेरे ख्याल से सबसे बड़ा जो हमारा इस वक्त मसला है वो आबादी को कंट्रोल करने का है, और उसका ख़वातीन की तौलीदी सेहत पे भी इतना ही असर पड़ रहा है जितना हमारे मुल्क की मईशत पे पड़ रहा है, क्योंकि जितने ज़्यादा बच्चे वो पैदा करेंगे उतनी ज़्यादा उनकी सेहत ख़राब होती जाएगी और उतनी ज़्यादा उनको बीमारियां लाहक होती जाएंगी। अच्छा, और इसी वजह से जो चाइल्ड मैरिजेस का जो एक हम हमेशा उसको डिस्करेज करते हैं, हमने हमेशा उसके ऊपर काफी ज्यादा कैंपेन भी किया कि कम उम्र की शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि डॉक्टर तायरा से बात करते हुए हमें ये इल्म हुआ कि अगर किसी लड़की बालिग हो गई है या उसको पीरियड्स आ गए, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वो फिजिकली और मेंटली शादी जैसे इंपॉर्टेंट डिसीजन के लिए तैयार है। इसीलिए जब मैं यूनिसेफ की एक रिपोर्ट आई जिसमें फिगर्स कोट हो रहे थे कि हर 2 मिनट के बाद खातून बच्चा जनते हुए जो है वो मर जाती हैं। तो जहां पर ये सूरत हाल हो, और आपने खुद ही अपनी बातों में बताया कि अनट्रेन्ड हमारे पास जो है वो डॉक्टर्स नहीं है, अनट्रेन्ड हमारे पास ये दाइयां और वो हैं, जिनकी वजह से हमारी जो एक बहुत ही एक इम्पोर्टेंट नंबर है जो हर साल बढ़ता ही जा रहा है, जो शरह अमवात होती हैं दौरान ज़िंदगी। तो जो कम उम्र की शादी को खत्म करना और ये जो फैमिली प्लानिंग की आप बात करें, ये तभी मुमकिन है जब
हुकूमत जो है वो इसको सीरियसली इम्प्लीमेंट करे। जहां आप उलमा की बात करिए, वहां हमने देखा है कि तस्वीर को लेते हुए आप चाहे पोलियो ड्रॉप्स हो या कुछ भी, आप अखबारात में तस्वीरी सेशन करा देते हैं, लेकिन अमली तौर पर वो अपने इलाकों में या खुद उन सारी चीजों को इतना प्रमोट नहीं करते, जो मुझे लगा कि एक जो यहाँ पे तजाद जो नजर आता है। इसमें शाइस्ता अगेन वही हुकूमत की रिट का मामला है। अगर हुकूमत हर मस्जिद में ये पाबंदी, जैसे बांग्लादेश में लगाया गया कि हर मस्जिद में ये एक पहलू था कि आपने जुमे के खुतबे में इसके पर बात करनी है और हर जुमे को करनी है। सो वो जब हथौड़ा हर दफा आपके सर पे पड़ता है तो 20 में से पहले अगर आपके पास समझे 300 नमाजी हैं तो शायद 2 लोग कन्विंस होंगे, उसके बाद शायद 10 हो जाएं, उसके बाद 20 हो जाएं, फिर 30 हो जाएं, 30 को देख के शायद 60 हो जाएं। तो जब तक आपकी मुहिम इतनी पुरजोर नहीं होगी, और मुहिम पुरजोर उसी वक्त होगी जब हुकूमत इसको पाबंद करेगी मस्जिद में कि ये ऐलानात आप कराएं, इस पे बात करें, इस पे लोगों को आगाही दें। क्योंकि अगर हुकूमत की अगर पॉलिटिकल विल नहीं, सियासी उनकी अगर ख्वाहिश नहीं है, या वो सियासी तौर पे समझते हैं कि ये भी हमारा इतना बड़ा मसला नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ पोलिटिसाइज होती है ना हर चीज़ें, ये हम नहीं करेंगे चले आने वाली हुकूमत कर लेगी, उसके सर पर डाल देते हैं। ठीक है, सो हमें ये देखना है कि ये मसला हमारा और आपका सबका है, ये पाकिस्तान का मसला है। पाकिस्तान किसी एक पार्टी का नहीं है, पाकिस्तान किसी एक फर्द का नहीं है, पाकिस्तान हम सबका है, 22 करोड़ अवाम का है जो इसके अंदर है और जो कहीं जाएंगे नहीं। हम वो नहीं है कि जी मुल्क छोड़ के हम चले जाएंगे या हम हमारी जायदादें बाहर हैं या जो भी चीज़ है, हमारा जीना मरना यहीं पे, हमारे बच्चे भी यहीं पे होंगे। ठीक है, सो और हमारी 70% आबादी जो है वो देहातों में है। ये सबसे पहले हमें ध्यान में रखना है कि उन लोगों तक पहुंचना, उन तक आगाही पहुंचाना, उन तक सहूलियात का पहुंचाना, ये हुकूमत की सबसे बड़ी और बुनियादी ज़रूरत है जिस पे तवज्जो नहीं दी जा रही। और इसीलिए आप इस तरह की रिपोर्ट्स जब आती हैं तो लोग कहते हैं जी पाकिस्तान बदनाम हो रहा है। पाकिस्तान बदनाम नहीं हो रहा, पाकिस्तान की हकीकत दुनिया को बताई जा रही है। तो इसमें अगर आपको बदनामी का पहलू नज़र आ रहा है तो उस पहलू को दूर करने की कोशिश कीजिए, बजाय इसके कि आप उस रिपोर्ट को नाक़िस और नाकारा बना दें कि ये रिपोर्ट जो है एजेंडा है और फलाना है और धमाका है। तो ये बहुत ज़्यादा कमिटमेंट की बात है। ये हुकूमतें जब कमिटमेंट, बहुत सारी हुकूमतें होती हैं बाहर, तो ज़ाहिर है कि वो वेलफेयर स्टेट है, वहाँ पे हर तरह की आपको सहूलत मिल जाती है, मगर इवन श्रीलंका जिसकी हालत इस वक्त अच्छी नहीं है, मगर कुछ अरसे पहले तक उनके यहाँ ख़वातीन की शराय तालीम जो है वो कोई 90 to 95% थी कि वो पढ़ी हुई हैं। और मैं खुद चूँकि जा चुकी हूँ बहुत दफ़ा श्रीलंका, तो आप सुबह सुबह देखते हैं कि बेशुमार ख़वातीन काम करने के लिए निकल रही हैं, बेशुमार बच्चियाँ पढ़ने के लिए निकल रही हैं। सो आपको एक सूरत हाल नज़र आती है कि ख़वातीन सड़कों पे आपको इतने बड़ी तादाद में नज़र आए, जो आपको इवन कराची जैसे शहर में मुझे नज़र नहीं आई है। कि इतनी, मतलब मुझे तो हैरत होती थी कि इतनी ज़्यादा ख़वातीन कहाँ से आई हैं, कहाँ जा रही हैं। पता चलता तो वो सारी की सारी जो है वो किसी फैक्ट्री में काम करने जा रही हैं, वो कहीं हॉस्पिटल में मुलाजिम है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये हुकूमत ही करा सकती है। डॉक्टर ताहिरा का लगता है कि इंटरनेट बहाल हो चुका है, अब सवालात ना पूछे कि हमने कितनी जगहों पे जाके ये इंटरनेट ट्राई नहीं किया, और लाइक जो मेरे सब खातून हैं उनका नेट, फिर अब हम मैकडॉनल्ड्स में भागे भागे घुसे हैं, वहां का नेट, और कुछ ना पूछे हम आपसे कनेक्ट करने की क्या क्या तरकीबें नहीं कर रहे। और ये आपकी कमिटमेंट शो करती, जिसको मैंने शुरू में सैल्यूट किया था। ताहिरा, वेलकम टू इस्लामाबाद। शाइस्ता, अब डायरेक्टली सवालात पे आप आ जाएं, क्योंकि बातें हमने बहुत कर दी। ऑलराइट, अच्छा डॉक्टर, मैं आपको ये पहला सवाल तो अब मुझे नहीं पता, आप ट्रैवलिंग कर रही थी तो आपको मौका मिला इन रिपोर्ट्स को देखने का?
मैंने कुछ रिपोर्ट्स देखी हैं, आप बस मुझे सवाल बता दें। अच्छा, तो ये कह रही है मेरी प्रेगनेंसी का 13वां हफ्ता है, मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया, डॉक्टर ने कहा कि प्लेसेंटा लो लेइंग इंटीरियर है, लाइंग तो है, इसका लो क्या लाइंग मतलब? है। जी हाँ, बस लो इतना ही लाइंग है। काफी है। 13 हफ्ते पे जिस भी डॉक्टर ने आपको कहा है प्लेसेंटा लो लाइंग है, उस डॉक्टर की अक्ल पे मैं मातम के अलावा और कुछ नहीं कर सकती, इसलिए कि प्लेसेंटा की जो फाइनल लोकलाइजेशन है वो इस प्रोग्राम के हवाले से सारी खवातीन याद कर लें कि 34 वीक्स पे फाइनल होती है। उससे पहले प्लेसेंटा कहीं भी हो, ऊपर नीचे दाएं बाएं सज्जे खब्बे, आपको फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं होती, बिकॉज इट्स ऑल इन ग्रोइंग फेज। इतना सा यूट्रस होता है, उस यूट्रस में प्लेसेंटा जब जाएगा तो जहां मर्जी लग जाए, इट डजंट मीन एनीथिंग। तो इसका मतलब ये है कि उन डॉक्टर साहिबा को कुछ नहीं आता। प्लीज जाके किसी बेहतर डॉक्टर को दिखाएं, और फाइनल लोकलाइजेशन ऑफ प्लेसेंटा जो है वो 34 वीक्स पे होगा। अच्छा, ये एक सवाल है कि वो कह रही है आई हैव पोलिप एंड फाइब्रॉइड्स, कैन आई सेंड यू माय रिपोर्ट? और फिर उन्होंने एक रिपोर्ट भी शेयर की है। क्या उन्होंने बताया? फाइब्रॉइड्स की रिपोर्ट? उन्होंने कहा पोलिप और फाइब्रॉइड्स हैं। अच्छा, वो रिपोर्ट मैं नहीं देख सकी। उसका अगर वो रिपोर्ट आपके पास है तो मुझे जल्दी से उसमें फाइब्रॉइड्स का सिर्फ साइज बता दें बस। एक मिनट, फाइब्रॉइड्स का साइज, एक मिनट, मैं खुद भी व्हाट्सएप पे चली जाती हूँ। कोई आप बात चेक कर नहीं, लें। मैं खुद भी चल के, ये ठीक पहला है? वाला जो सब। अच्छा, जी। लेकिन लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, इसी हवाले से समझ आ जाएगी बात, कि प्लीज मुझे मशीनों को नहीं ट्रीट करना, मुझे इंसानों को ट्रीट करना है। आप मुझे अपनी कंप्लेन बताया करें, क्योंकि मेडिकल का रूल है पहले तकलीफ होती है और उसके बाद हम एग्जामिन करते हैं और उसके बाद इन्वेस्टिगेशंस आती हैं। ये आजकल का जमाने में ये नया रिवाज चल निकला है कि लोग रिपोर्टों को ट्रीट कराते हैं। तो बराए मेहरबानी आप मुझे फाइब्रॉइड या पॉलिप के हवाले से पहले अपनी तकलीफ बताएं, और आपको तकलीफ क्या है कि जिसकी वजह से आपको ये करवाना पड़ा, ठीक है? और उसके बाद फिर मैं आपकी रिपोर्ट देख लूंगी। ठीक है, एक और सवाल शामिल करते हैं। वो अपनी एज लिख रहे हैं 24, मैरिड हैं, उनके 2 बच्चे नॉर्मल डिलीवरी से हुए हैं। अभी जो दूसरा बच्चा है वो तकरीबन कोई 1 माह और 1 साल और 1 माह का है। वो ये कह रही है कि प्रेगनेंसी से पहले और बाद में वजाइनल इन्फेक्शन रहा था, जो कि काफी ट्रीटमेंट करने के बाद वक्ती तौर पर तो आराम आ जाता था, लेकिन जब से इसे पेन हो रहा है और पेट भी बढ़ गया है। डिलीवरी के बाद खाने पीने में भी ख्याल रखा है, लेकिन उसके बावजूद पेट इतना बढ़ गया कि ऐसे लगता है जैसे 8 महीने की प्रेगनेंसी, और यूरिन बार बार और जिन रुक लोगों कर का आता भी है। पेट बढ़ता है प्रेगनेंसी के बाद, आप जो इसका मतलब ये है कि आपके खाने में हाई कैलोरिक डाइट, यानी कि हो सकता है आपने बहुत ज्यादा तली हुई चीजें खाई हों, बहुत ज्यादा रोटियां, बहुत ज्यादा चावल, बहुत ज्यादा मक्खन, बहुत ज्यादा क्रीम, ये सारी चीजें जो लोग ये समझ के खाते हैं कि ये जी प्रेगनेंसी में खाएंगे तो बच्चा बड़ा मोटा ताजा पैदा होगा। मोटा ताजा पैदा करने का कॉन्सेप्ट भी गलत है। और उसके बाद लोग जो छिले में बहुत सारी पंजीरियां बना बना के खाते हैं देसी घी की, और ये जी ताकत तवानाई आएगी, वो बात भी गलत है। आपके जिस्म में जितनी फालतू एनर्जी जाएगी उसका वाहिद स्टोरेज जो है वो आपका पेट है, ठीक है? इसलिए ये कहना कि आप खाने पीने का ख्याल रखती हैं, नो। एक लिफाफे में अगर आप कोई चीज डालती जाएं तो वो लिफाफा एंड में फूला हुआ ही नजर आएगा। अब आप ये करें कि आप एक्सरसाइजेस शुरू करें, अपनी डाइट कट डाउन करें, कैलोरी इनटेक, आपने टोटल कैलोरी इनटेक, आपने मीठा नहीं खाना, आपने स्वीट ड्रिंक्स नहीं पीने, चाय में चीनी नहीं पीनी, कार्ब्स नहीं खानी। अगर आप, मैं ये लिख के दे सकती हूँ कि वो सारी खवातीन जो पतला होना चाहती हैं, वो अगर उबली हुई सब्जियां 3 महीने उनसे पेट भरें तो वजन कम ना हो। तो डॉक्टर ताहिरा का नाम बता दें।
اچھا ڈاکٹر طاہرہ کوشچن ہے، وہ کہہ رہی ہے میری 25 سال کی عمر ہے اور میرا وائٹ ڈسچارج ہوتا ہے پورا منتھ، ویٹ 48 ہے لیکن فیس بہت پتلا ہے، پین وغیرہ نہیں ہوتا، کیا ایشو ہے؟ ویجائنل ڈسچارج کی پہ انہیں کہیں کہ پلیز میرا لیکوریا والا آرٹیکل پڑھ لیں. اتنی لمبی بات لیکوریا کی میں ظاہر ہے اس میں جواب نہیں دے سکتی، لیکن ایک تو ویجائنل ڈسچارج ہوتا ہے جو نارمل ہوتا ہے، اور جس بھی ڈسچارج سے کوئی اسمیل نہ آئے اور وہ خارش نہ کرے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نارمل ہے. اور دوسری بات ہے کہ اپنے آپ کو بہت زیادہ اینٹی سیپٹک سے دھونا نہیں چاہیے. باڈی میں بہت سے نارمل بیکٹیریا ہوتے ہیں، آپ انہیں بھی مار دیتے ہیں. ہر وہ ڈسچارج جس سے بو آئے اور خارش ہو اس کا علاج ہوتا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ویجائنل انفیکشن ہے، اور وہ ویسے ہی ہے جیسے آپ کا گلا خراب ہو گیا یا آپ کی اشوب چشم ہو گیا، تو اس کے لیے ظاہر ہے اینٹی بایوٹک ہی کھائی جاتی ہے. اینٹی بایوٹک کے لیے آپ کسی بھی لوکل ڈاکٹر کو دکھا کے، اور یہ شاید ان میرڈ ہیں یا میرڈ ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنا اسٹیٹس نہیں لکھا اچھا، ہوا. میرٹل سٹیٹس ضرور لکھا کریں، کیونکہ ان میرڈ میں ظاہر ہے ایگزامینیشن کا چکر ہوتا ہے. ہم میرڈ میں آپ ایگزامینیشن کر سکتے ہیں. اور منہ پتلا ہونا اچھی مطلب بات میرا ہے، منہ، بہت اب اچھی میرا بات ہے. منہ بہت اچھی بات ہے، میرا منہ اتنا موٹا ہے کہ میں ببر شیر لگتی ہوں. تو اب میں کیا کروں، آپ مجھے یہ بتا دیں. یعنی میرے ساتھ ساری دیکھیں، اپنے آپ سے خوش ہونا سیکھیں، ٹھیک ہے. منہ پتلا ہے، چھوٹا ہے، جیسا بھی ہے، اپنے آپ کو خدا کا شکر کریں کہ آپ بھینگی نہیں ہیں. ویسے تو اللہ نے جو بھی ڈسیبلٹی دی ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے، میں کسی پہ بھی ٹانٹ کرنے کی کوشش نہیں کری، لیکن اللہ نے اگر آپ کو کمپلیٹ 2 آنکھوں کے ساتھ پیدا کیا ہے تو دیٹ از اے شکر، اور آپ اس پہ ناز کیا کریں. رنگ گورا ہے، کالا ہے، منہ پتلا ہے، موٹا ہے، یہ امٹیریل چیزیں ہیں. وہی بات ہے، میرا منہ اتنا موٹا کیوں ہے؟ اچھا جی، ایک سوال ہے، وہ کہہ رہی ہے میری عمر 40 سال ہے، لاسٹ 2 ایئر سے پیریڈز نہیں ہو رہے، یہاں ڈاکٹر سے میڈیسن لی مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، مجھے اپنے اس پرابلم کی وجہ سے آئی سائٹ ویک ہو گئی ہے اور ویٹ 73 kg ہو گیا ہے، اس کا کوئی علاج ہے کیا؟ میرڈ ہوں، ایک بیٹا ہے 13 سال کا، ہائٹ 5 feet 3 نظر inch ویسی کی اور ویسی ہے. نظر ویٹ 73. میری نظر بچپن میں کمزور ہو گئی تھی جب میں گریڈ 6 میں تھی. ابھی مجھے پیریڈز نہیں ہونا شروع ہوئے تھے، تو لائک نظر کا پیریڈز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. دس از اے ٹوٹلی myth. پیریڈ یوٹرس سے آتے ہیں، نظر یہاں پہ ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ پیریڈ یہاں پہ جا کے بینائی دے رہے تھے آپ کو؟ جب غائب ہو گئے تو نظر کمزور ہونی شروع ہو گئی. سو اس طرح لیکن کی وہ کہہ رہی بہت ہے کہ ساری تھائرائڈ کا بھی ایشو ہے، سوری ڈاکٹر طاہرہ، بٹ تھائرائڈ کا جو تھائرائڈ کا ایشو ہے ایشو ہے اور مسلز اور بونز میں پین رہتا ہے. وہ اس لیے کہ آپ کو شاید پری میچور مینوپاز ہونا شروع ہو گیا ہے، اس کے لیے آپ مجھے لگتا ہے طاہرہ کا انٹرنیٹ پھر جواب دے گیا ہے. مجھے بھی یہی لگ رہا ہے. میرے خیال سے اگر آگے تک نہیں، ابھی تک نہیں ان کا کنیکٹ نہیں، وہ شو نہیں ہو رہا. آئی ڈونٹ نو اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے. آپ تو بیٹھی ہو اسلام آباد میں اس وقت، میں کراچی میں ہوں، مجھے فکر لگی ہوئی کہ اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ دیکھیں نا، اب یہ والی بات ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ انٹر کنیکٹڈ ہیں صحت کے حوالے سے، اور مطلب ہر چیز جو ہے وہ خواتین کو پتہ ہونی چاہیے، معلومات میں اضافہ ہونا چاہیے تاکہ وہ نا ان شائستہ، ساری مجھے چیزوں ڈاکٹر سے طاہرہ کی یہ بات بہت اچھی لگی جو انہوں نے کہا کہ آپ اپنے آپ سے خوش رہا کریں. جب ہم یہ سوچ لینا کہ جس حال میں بھی ہم کو اللہ نے جیسا بھی بنایا ہے. مجھے یاد ہے کہ یونیورسٹی میں میرا رنگ اور بھی گہرا تھا اور میری ایک دوست بے تحاشا گوری تھی اور مجھ سے ہمیشہ کہتی تھی کہ تسنیم تم مجھ سے اپنا رنگ ایکسچینج کر لو. میں نے کہا بالکل کر لو. تو یہ مگر مجھے اپنے رنگ سے کبھی کوئی
پشیمانی نہیں ہوئی, کبھی کوئی گھبراہٹ نہیں ہوئی, کبھی بلکہ امریکہ جا کے تو مجھے لگا کہ شاید ڈارک اسکن اور بلیک آئیز اور بلیک ہیئر سب سے بڑی نعمت ہے اللہ کی, کیونکہ وہاں پہ بڑی زیادہ پذیرائی ہوتی ہے ایسے لوگوں کی. مگر جو بھی ڈاکٹر طاہرہ نے بات کی نا کہ آپ اگر آپ اپنے آپ سے خوش ہیں, جس طرح کی بھی آپ, موٹی ہیں پتلی ہیں, وہ خوشی آپ کی جو ہے وہ آپ کی اوور آل مینٹل اور فزیکل صحت دونوں کو بہتر کرے گی. مجھے نہیں پتا کہ کتنے لوگوں نے, میں انڈین مووی کا حوالہ دے رہی ہوں, ڈبل ایکسل دیکھی ہے, اور اگر نہیں دیکھی ڈبل ایکسل تو ضرور دیکھیں. وہ آپ کو بتائے گی کہ جو اوور سائز خواتین ہوتی ہیں وہ جب ٹھان لیتی ہیں کہ ہمیں خوش رہنا ہے اور ہمیں اسی سائز میں رہ کے خوش رہنا ہے, تو پھر دنیا کیسے بدلتی ہے ان کے لیے. تو ہمیں بھی, ہم لاکھوں کروڑوں روپے جو ہے اس انڈسٹری کو دیتے ہیں کاسمیٹک سرجری کرانے کے لیے, وہ پیسے ہم بہت آرام سے کہیں اور بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ ساری چیزیں آپ کی جو ہے یہ امپورٹ ہوتی ہیں, یہ آپ کی یہاں لوکلی نہیں بنتی ہیں. پر مجھے سمجھ نہیں آتی ظاہری جو آپ کی خوبصورتی ہے کیوں اس کے اوپر دنیا یا معاشرہ اتنا فوکس کرتا ہے. کوئی خاتون چاہے وہ کتنی پڑھی لکھی ہو, وہ کتنی کمپیٹنٹ ہو, وہ کچھ بھی کرتی ہو نا, اس کی ظاہری جو شکل و صورت ہے وہ اس کی شناخت کو ہمیشہ جو ہے وہ ڈسکس کرتے. کبھی کسی عورت کی جو وہ چاہے کتنی ہنرمند ہو, کتنی بھی لائق ہو, ان چیزوں کو ہمیشہ سے, ان ساری چیزوں کو سامنے لا کر نا ہمیشہ اس کو ڈسکریج کرتے ہیں, اور آئی تھنک یہ وہ جان بوجھ کے کرتے ہیں. نہیں, یہ اس کو ہم بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں دیکھ سکتے. بہت ساری خواتین ہیں, بہت ساری ڈیولپمنٹ میں سیکٹر میں خواتین ہیں جن کو ہم خوبصورت نہیں کہیں گے یا خوش شکل نہیں کہیں گے, مگر جن کا کام بولتا ہے. بے شمار نام میرے ذہن میں آئیں گے, میں کسی کا نام نہیں لے سکتی, مگر بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو ٹی وی پہ بھی آتی ہیں, اپنی رائے بھی دیتی ہیں. مگر ابھی ہم پچھلے دنوں ایک صحافی سے بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہمارا معیار ہے کہ خواتین جو اینکرز ہیں یا نیوز کاسٹرز ہیں یا ہوسٹ ہیں, ان کو اس پیمانے پہ ہونا چاہیے, پتلی ہوں, لمبے بال ہوں, آگے لکیے ہوئے ہوں بال لمبے, انہوں نے چاہے وہ ایکسٹینشن ہی بے شک لگائی ہوئی ہو, انہوں نے ایک خاص قسم کا ان کا میک اپ کیا ہوا ہو, انہوں نے کہا اس سے ہمیں باہر نکلنا چاہیے. ہمیں بی بی سی اور باقی لوگوں کی مثال دیکھنی چاہیے کہ وہ فزیکل بیوٹی پہ نہیں آتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے. میرے خیال سے ہم اپنا پروگرام آج کا یہیں پہ ختم کرتے ہیں, کیونکہ ڈاکٹر طاہرہ جو ہے وہ بیچاری, انہوں نے بہت کوشش کی ادھر ادھر, مگر ان سے اتنی بات نہیں ہو سکی. پھر بھی ڈاکٹر طاہرہ دوبارہ جوائن کر لیا انہوں نے کر لیا جوائن. جی, اب ان کی آڈیو کنیکٹ ہو گئی. شائستہ کچھ سوالات اگر میں نے سوچا میں آخری منٹ تک لڑوں گی. نہیں تسنیم صاحبہ, میں اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہا دوں گی. چلے بہت بہت اچھا. شائستہ میں یہ چاہ رہی تھی, میں ریپڈ فائر تو میں قریب وہ میں نے کر لی ہے جتنے میں نے سوال کرنے تھے, بٹ میں چاہ رہی تھی کہ آج آپ کوئی طاہرہ سے کوشچن کریں تاکہ ہم پھر پروگرام اسی کے اوپر پھر ختم کر سکیں. کیا ایک اہم سوال. میں بالکل اہم سوال کروں گی کہ طاہرہ, ہمارے یہاں خواتین کی جو جسمانی جو اعضاء ہیں یا ان کے جو مسائل, ان کو ہم نسوانی امراض, پوشیدہ امراض, مخصوص امراض, اعضاء مخصوصہ, اندام نہانی وغیرہ وغیرہ, ہم سیدھا سادہ اس کو وجائنا میں اسے صابندانی کہتی ہوں, شرمگاہ, ہم سیدھا سیدھا وجائنا کیوں نہیں کہتے. ہم نے بڑے مشکل سے میڈیا کو ریپ کہنا سکھایا کہ اس کو آپ عزت پہ ڈاکہ ڈالنا اور عزت کا لوٹنا سے ہٹ جائیں. ریپ کو ریپ کہیں بھائی, آپ ٹیلی فون کو ٹیلی فون ہی کہتے ہیں نا, کمپیوٹر کو کمپیوٹر, کوئی اردو کا لفظ نہیں ایجاد ہوا, تو ہم وجائنا کو وجائنا کیوں نہیں کہہ سکتے. میں نے جب لکھنا شروع کیا نا, اور میں نے لوگوں نے مجھے, بلکہ اس پہ میرا پورا ایک بلاگ ہے, کیا میں نے گندا لفظ بولا, پورا بلاگ ہے اور اسی پہ آپ کی گالیاں بتحاشا ہیں, وہ ببانگ میں دہل دی جاتی ہیں. گالیاں کہ یہ بہت گندے الفاظ بولنا شروع کر دیے ہیں, اور یہ وہ. تو میں نے سب سے پوچھا کہ بات سنو, عربی میں اس کو کہتے ہیں محبل, لائک دیٹ از ناٹ آور لینگویج. اندام نہانی
بہت متروک قسم کا لفظ ہے کہ جو کسی کو سمجھ ہی نہیں آتا. اچھا جب آپ ایئرپورٹ کو ایئرپورٹ کہہ سکتے ہیں, ورنہ عربی میں ایئرپورٹ کو مطار کہتے ہیں, ٹھیک ہے, جب ایئرپورٹ کہہ سکتے ہیں, اسکول اسکول ہے, پین پین ہے, پینسل پینسل ہے, کار کار ہے, ٹرک ٹرک ہے, تو کوئی وجائنا وجائنا کیوں نہیں ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. اور اگر میں یہ کہتی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایزیلی وہ سمجھ جاتا ہے. تو جو چیز ایزیلی سمجھ آتی ہے اس پہ آپ بات نہیں کرنا چاہتے, آپ چاہتے ہیں کہ کوئی وہ شیدہ سی چیز رکھی جائے تاکہ ہمیں یہ نہ لگے کہ ہم بے شرم ہیں. اچھا ویسے تو آپ پے سے گالی بڑے آرام سے دے دیتے ہیں, چوک میں کھڑے ہو کے ہیں پے دی فلانی تے پے دی فلانی, اس وقت آپ کو شرم نہیں آتی کیونکہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کسی دوسرے کو شرم دلانے کے لیے اس کی عورت کی پے جو ہے وہ بول رہے ہیں. لیکن چونکہ میں ایک ریسپیکٹیبل وے سے دنیا کی ساری عورتوں کی وجائنا کی بات کر رہی ہوں, اور جہاں سے آپ پیدا ہوئے, پھر میں نے اسے پورا لکھا کہ بھئی اسی سے تو آپ رینگتے ہوئے پیدا ہوئے تھے, تو کیا آپ کو پہلی وہ جگہ جہاں سے آپ اپنی امی کے سے رینگتے ہوئے پیدا ہوئے دیٹ سیمز اے شرم والی جگہ؟ مجھے تو نہیں لگتی. میں تو آئی فیل پراؤڈ کہ میں اپنی ماں کے پیٹ میں رہی اور میری ماں نے پراؤڈلی مجھے کیری کیا, اور اس کے بعد مجھے تھرو وجائنا ڈیلیور کیا, اور نہ بھی کرتی لیکن ماں کے پیٹ میں رہنا ہی میرے لیے ایک پرائڈ ہے. دیٹ از ناٹ اے شرمناک چیز. تو اسی کو لے کے تو میں آئی اور اسی کو میں نے چیزوں کو اور لیکن دیکھیں تسنیم ایک بات ضرور ہوئی ہے جس کو آئی شوڈ ایکنالج, کہ میں نے جب شروع میں لکھنا شروع کیا تھا تو وجائنا اور ان سب چیزوں پہ مجھے بہت گالیاں پڑتی تھیں, بہت زیادہ. اب چونکہ یہ لکھتے ہوئے مجھے تقریباً 3 سال, یہ چیزیں لکھتے ہوئے 3 سال ہو گئے, اس سے پہلے میں زیادہ ریپ کے لیے لکھ رہی تھی, تو پیپل ہیو لائک ناؤ اٹ سیمز کہ انہوں نے نارملائز کر لیا ہے, یا اس بات پہ صبر کر لیا ہے کہ ایس نانی نے تو باز نہیں آنا, اسی چپ کر جائیے. تو میں اسی پازیٹیو نوٹ پہ ہم آج کا پروگرام ختم کریں گے کہ آپ کو اپنی بات منوانے کے لیے ڈٹے رہنا ہوتا ہے. جیسے طاہرہ آج سڑکوں پہ ہی ہیں اپنی بات اور اپنے جو کمٹمنٹ ہے اس کو پورا کرنے کے لیے, پتہ نہیں کہاں سے گزرتی ہوئی انٹرنیٹ کے چکر میں ہم تک پہنچی ہیں. سو آپ مجھے یہ لگتا ہے کہ دنیا میں دیکھیں جب حضور پاک آئے, اس کو میں اس بات سے لیتی ہوں, تو لائک ہی کتنے سال انہوں نے اپنا میسج پہنچانے کے لیے لوگوں سے باتیں سنی, اپنے آپ پہ کوڑا پھینکوایا, اس کے بعد مصیبتیں سہی, گھاٹیوں میں جا کے رہے, ہجرت کی, اور لائک لاٹ آف نیگیٹیوٹی اینڈ اور سارا کچھ. But as he believed in his ideology اور اپنے پیغام پہ, سو انہوں نے سرنڈر نہیں کیا. تو دنیا میں آپ کو اپنے پیغام پہ یقین ہونا چاہیے, اور چونکہ وہ پیغام ان دا ویلفیئر آف ادرس ہے, میری ویلفیئر نہیں ہے, مجھے کیا فرق پڑے گا. میں I own a status, I teach, I'm a professor of gynecology, I earn from that. So ان ساری کتابوں کے لکھنے کا اور اردو میں محنت کرنے کا میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ مجھے کوئی تمغہ مل جائے, لیکن جو 11 کروڑ عورتیں صرف پاکستان میں, اور اگر ہم انڈیا سے بھی گن لیں کہ وہاں بھی بہت بڑا طبقہ ہے جو اسی طرح کا ہے, اگر ان کو میری نالج سے یا میرے علم سے کوئی فائدہ پہنچ جائے تو آئی ول بی ویری ہیپی. اور میرا خیال ہے میں روزے قیامت اللہ میاں سے کہوں گی, اللہ میاں جی ہم نے اپنے حصے کا کام کیا ہے. اور جہاں اردو سمجھی جاتی ہے میرے خیال سے وہاں آپ کا پیغام پہنچ رہا ہوگا. سو ہم ملتے ہیں پھر اگلے ہفتے, اور اس وقت تک کے لیے ہم سوالات تیار کر کے رکھیں گے. آپ کا انٹرنیٹ اس وقت بہت بہتر ہوگا تو انشاءاللہ وہاں سے تو کبھی کوئی پرابلم نہیں ہوئی. بہت شکریہ آپ تمام. میرے میسنجر میں سوال بھیجنے کی بجائے اگر آپ یہ والا واٹس ایپ نمبر یوز کریں تو اٹ ول بی مور کنوینئنٹ فار می, کیونکہ مجھے بعض دفعہ میسنجر سے کاپی کر کے پھر بھیجنے پڑتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنا پلیز پورا احوال لکھا کریں جو میں نے ریکویسٹ کی تھی, ایج, وزن, میرٹل سٹیٹس, اگر بچے ہیں تو وہ, تکلیف کی مدت کیا ہے, اور اس کے بعد انویسٹیگیشنز,
اور اس کے بعد اگر کوئی بھی اوپینین جو آپ کو پریشان کر رہا ہے، ڈاکٹرس کو آپ نے دکھایا ہوا ہے، وہ اس کے اور اپنے شہر کا نام، تاکہ اگر وہاں پہ میرا کوئی دوست بیٹھا ہوا ہے جس سے میں ٹرسٹ کرتی ہوں تو میں آپ کو اس طرف ریفر کر سکتی ہوں. آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے نمبر ہم دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتے ہیں، 033301942726، اگر آپ اس پہ اپنے سوالات بھیجتے ہیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. خدا حافظ. بہت شکریہ. خدا حافظ. تھینک یو. خدا حافظ.